बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप लोगों के साथ आज का जो तरबियती सेशन है उसके अहदाफ को शेयर किया जा चुका है पहले भी, कि आज जो हमारा टॉपिक है बेसिकली वो पिछले जो टॉपिक्स थे उन्हीं का तसलसल है। और उसमें हमारा जो मकसद है कि हम निज़ाम की अहमियत और अफादियत को समझें। हम जानते भी हैं इन चीज़ों की अहमियत को और अफादियत को, लेकिन इसको आज हम कुरान पाक की रोशनी में थोड़ा सा समझेंगे कि कुरान पाक में निज़ाम का लफ्ज़ बराह रास्त तो नहीं आया, लेकिन दीन के अंदर किस तरह से निज़ाम से मुराद बनती है, या क्या निज़ाम जो दुनिया के या कायनात के अंदर, जो खारजी कायनात के अंदर जो अल्लाह ताला ने निज़ाम तरतीब दी हैं, उनको कुरान पाक में किस तरह से बयान किया गया और उनकी कितनी अहमियत बयान की गई है। तो उसी के तनाज़ुर में हम साथ-साथ ये समझेंगे कि अक़वाम की तामीर और तरक्की ये एक चीज़ है, और अक़वाम का अरूज और ज़वाल जो है ये एक अलग चीज़ है, लेकिन ये दोनों का आपस में गहरा ताल्लुक है। तो इसको भी हम देखेंगे कि कैसे अक़वाम जो हैं बनती हैं, कैसे अक़वाम में तरक्की करती हैं, तामीर करती हैं, और क्या वजूहात होती हैं, किस तरह से वो ज़वाल और अरूज हासिल करती हैं या ज़वाल का शिकार होती हैं। और इसमें हमारे लिए, चूँकि हम कुरान पाक के तालिब इल्म हैं सब, तो हमारे लिए ये कि इस्लाम बतौर दीन मुआशरे में कैसे नाफिज हो सकता है, या हमारे मुआशरों के अंदर इस्लामी जो निज़ाम है या इस्लामी मुआशरत है वो कैसे कायम हो सकती है। तो ये आज के बुनियादी तौर पर हमारे कुछ अहदाफ हैं, जिनको आज हम एक-एक करके थोड़ा डीपली स्टडी करेंगे, पढ़ समझेंगे, और आप लोग फिर अपनी भी फीडबैक इसमें ज़रूर दीजिएगा। तो सबसे जो पहले मैं स्टार्ट करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमने पिछले सेशंस के अंदर ये तमाम टॉपिक्स का ओवरव्यू हासिल किया है। ओवरव्यू का मकसद ये था कि हमें पता चल जाए कि कैसे अंबिया कराम का जो एक मिशन है, जो अल्लाह ताला ने उनकी एक ड्यूटी दी थी उन्हें, नबूवत दी, रिसालत दी, वो नबूवत और रिसालत किस तरह से अमली तौर पर काम करती है, और क्या उसके नताइज पैदा होते हैं दुनिया के अंदर, और किस तरह से वो हमारे लिए अब उसमें क्या सबक है कि हमने बतौर मुस्लिम, बतौर कुरान के ऊपर ईमान लाने के साथ जो हमारा एक ताल्लुक अल्लाह ताला के साथ कायम हुआ है, उसमें हमारे लिए क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, हमारे क्या फ़राइज़ हैं, और क्या हमें उससे हासिल हो सकता है। तो ये गिव एंड टेक का एक रिश्ता है अल्लाह ताला के साथ, जो हमने ईमान के साथ एक जॉइन किया, या उसको कनेक्ट किया अल्लाह ताला के साथ, हमारा एक राब्ता बना है। तो उसमें जो हमने देना है, वो ये है कि हम अपनी उस ज़िम्मेदारियों को समझें, अपने उन अमली तकाज़ों को समझें, कि जो अल्लाह ताला बताता है कि अगर हम ये करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा। तो यही कुरान पाक की खूबसूरती है कि कुरान पाक के अंदर इंसानी मुआशरत के लिए इतने अहम असूल बयान किए गए हैं, जो दुनिया की किसी और किताब में इस तरह से नज़र नहीं आते। जितनी भी वही आई है, वो सारी इसी नुक्ते के गिर्द घूमती थी कि इंसानों को बराह रास्त हदायत मिलती थी अल्लाह ताला की तरफ से, और वो हदायत ऐसी होती थी कि उसमें इंसानों की मुआशरत के जो फार्मूलाज़ हैं, या ऐसे कह लें कि रेसिपीज़ हैं, वो अल्लाह ताला बयान करता है, जिनके तहत इंसानी मुआशरे अमन और सुकून और जो आफ़ियत है उससे आगे बढ़ते हुए अपनी ज़ात की तरक्की, इंसानों की खुशहाली और कायनात की खुशहाली का बायस बनते हैं। तो हम पहले भी ये समझ चुके हैं कि दुनिया के अंदर फ़साद कैसे बर्पा होता है, क्यों बर्पा होता है, उसके पीछे कौन से कवानीन कार फरमाएँ या कौन सी तालीमात कार फरमाएँ। तो अभी जो बात करने का मकसद है वो ये कि अब हम थोड़ा-सा इन चीज़ों के ओवरव्यू को डीपली समझेंगे, कि जैसे हमने किताब का इल्म समझा शुरू में, उसका ओवरव्यू दिया नज़ीर और बशीर का। फिर अगला स्टेप था हमारा युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम, इससे क्या मुराद है, अबलाग से क्या मुराद है। और उसके बाद हमारा जो इज्तमाई अमल है, ईमान और अमाल सालिहा, किस तरह से इसका इज्तमाई नतीजा पैदा हो सकता है, जिसको अल्लाह ताला ने इस्तिखलाफिल अर्ज़ का नाम दिया है। और ये वो नुक्ता अरूज है जो हम हिस्टोरिकली पढ़ते हैं किताबों के अंदर, रवायात के अंदर, कि कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत याफ्ता जमात ने मुख्तसर तरीन वक़्त के अंदर ना सिर्फ़ कैसर व किस्रा की जो सल्तनतें थीं उनको ख़त्म किया, बल्कि दुनिया को एक नए कल्चर से मुतारिफ़ करवाया, दुनिया को एक नई जोहत से मुतारिफ़ करवाया, और दुनिया ने तरक्की के
وہ مراحل طے کیے. ترقی دیکھیں، ترقی دنیا میں ہر دور میں ہوتی رہی، چاہے وہ فرعون کا دور تھا، چاہے وہ نمرود کا دور تھا، چاہے وہ کسی بھی اچھے یا برے بادشاہ کا دور تھا، تو ترقی ہمیشہ ہوتی ہے. لیکن ایسی ترقی جس میں انسانیت کو خوشحالی ملے، یہ بہت کم ہوئی ہے دنیا کے اندر. آپ دنیا کی تاریخ کے اندر جب جائیں گے تو آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی کہ ایسی تعمیر اور ترقی جس میں انسانیت نے فلاح پائی ہو. جیسے آج کل دنیا میں بہت ترقی ہے لیکن انسانیت پستی کا شکار ہے، انسانی رشتے پستی کا شکار ہیں، انسانی اقدار پستی کا شکار ہے. دنیا میں تباہی ہے، دنیا میں مفلسی ہے، دنیا میں خوف ہے، ڈر ہے، دنیا کے اندر بد امنی ہے، اور ایک مسلسل ایسی ڈپریشن کا اور انگزائٹی کا عالم ہے لوگوں کے اندر کہ ہم اپنے گرد و نواح میں نظر دوڑائیں، چاہے ہم پاکستان میں رہتے ہیں، کسی بھی معاشرے میں رہتے ہیں، ویسٹرن ورلڈ میں رہتے ہیں، کہیں بھی رہتے ہیں، تو یہ بڑی عام چیزیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ انگزائٹی، ڈپریشن، خوف، مفلسی، اور جس طرح سے نعمتوں کا چھن جانا، یہ لوگوں کے لیے بڑا ایک خوف کا عالم بنا ہوا ہے. لیکن قرآن اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے کیا بتاتا ہے کہ جو لوگ اللہ کی آیات کو اور ان کی پیروی کرتے ہیں، ان کا اتباع کرتے ہیں، انہیں نہ خوف ہوگا نہ حزن ہوگا. یعنی وہ ایسی زندگی میں ہوں گے کہ جہاں خوف اور حزن نام کی کوئی چیز نہیں ہوگی. ایسی خوشحالی جو ہے دنیا کے اندر بہت کم مواقعوں پہ نظر آتی ہے، اور جب بھی نظر آئے گی وہ وہی کی تعلیمات کی روشنی میں ہی. جو مملکتیں قائم ہوتی ہیں یا جو معاشرے قائم ہوتے ہیں یا جو حکومتیں بنتی ہیں یا جو لوگ معاشرے قائم کرتے ہیں، وہ وہی کی بنیاد پہ جب ہوتے ہیں تو یہ نتائج پیدا ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی اجتماعی عمل کا وہ نتیجہ استخلاف فی الارض جسے ہم کہتے ہیں یا قرآن پاک ہمیں سے متعارف کرواتا ہے. تو آج جو میں ایک بڑی اہم آیت جو پیش کرنے جا رہا ہوں وہ سورہ ہود کی آیت ہے، 117 نمبر آیت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُحْلِكَ الْقُرَىٰ بِالظُّلْمِ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ، کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کسی بستی کو بے وجہ ہلاک کر دے. ٹھیک ہے، یہ کبھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ قانون اللہ تعالیٰ نے ایک بنا دیا ہے کہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بستی جو ہے وہ ہلاک ہو جائے یا بے وجہ ہلاک ہو جائے اور ان کے اندر مصلحون موجود ہوں. ٹھیک ہے، کہ اگر کسی قوم کے اندر، کسی بستی کے اندر، کسی معاشرے کے اندر مصلحون موجود ہے تو وہ بستی یا وہ معاشرہ ہلاکت کا شکار نہیں ہو سکتا. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک فارمولہ دے دیا ہمیں. جس طرح سے ہم نے سورہ نور کی آیت پڑھی کہ اللہ تعالیٰ وعدہ کرتا ہے ایمان والوں سے اور عمل صالحہ کرنے والوں سے کہ انہیں استخلاف الارض ملے گا، وہ ایک فارمولہ ہے. اور یہ جو دوسرا فارمولہ ہے یہ تباہی سے بچنے کا فارمولہ ہے. ایک ہے معاشروں کے قیام کا فارمولہ اور ایک ہے تباہی سے بچنے کا فارمولہ. تو سب سے پہلے جب ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام جس معاشرے میں آتے تھے وہ معاشرے پستی کا شکار ہوتے تھے، وہ معاشرے تباہی، بربادی یا بد امنی کا شکار ہوتے ہیں، تو سب سے پہلا جو کام وہاں پہ کرنے والا ہوتا ہے کہ اس بستی کو ہلاکت سے کسی طرح سے بچایا جائے. اس بستی کے اندر جو غلط کام ہو رہے ہیں کم از کم پہلے ان کے آگے ایک رکاوٹ کھڑی کی جائے تاکہ وہ غلطیاں بند ہو جائیں اور اس بستی کے اوپر جو ایک خوف کا سایہ ہے وہ چھٹنا شروع ہو جائے. اس کے بعد اگلا سٹیپ آتا ہے تعمیر اور ترقی کا. سب سے پہلے ایک تباہی کو وہاں پہ منجمد کر دیا جائے کہ اس کو آگے نہ بڑھنے دیا جائے. تو اس کا فارمولہ یہ بتاتا ہے کہ جب مصلحون کسی بستی میں، کسی معاشرے کے اندر ہوں گے تو وہ بستی ہلاکت میں نہیں جا سکتی. تو یہ آج کی ہماری آیت ہے، اس کے اوپر ہی ہم ساری بات چیت کریں گے کیونکہ ہمارا پچھلا ٹاپک تھا اعمال صالحہ کا. تو آج ہم دیکھیں گے کہ صالحہ اور مصلحہ میں کیا فرق ہے. تو قرآن پاک کی جو ٹرمینالوجی ہے یہ بڑی معجزاتی ٹرمینالوجی ہے کہ صالحہ وہ ہے جو اعمال صالحہ کرتا ہے، کہ جس کے اندر وہ خصوصیت ہوتی ہے کہ جو اچھے کام کر سکے، جسے ہم نے پچھلی دفعہ پڑھا سنا سمجھا کہ ابتلا کرتا ہے، وہ اپنی پوشیدہ صلاحیتوں کی گروتھ کرتا ہے، ان کی نشو و نما کرتا ہے، ان کو ایکسپلور کرتا ہے اور پھر ان میں دیکھتا ہے کہ میرے اندر کیا کمی خامی ہے اور میں اس میں کیسے بہتری پیدا کر سکتا ہوں تاکہ میں ایک زیادہ باصلاحیت انسان بن جاؤں اور زیادہ پروڈکٹیو انسان بن جاؤں معاشرے کے لیے. اور اس میں کیا وہ کرتا ہے، وہ حسنات کرتا ہے. حسنات سے مراد وہ اچھے اعمال ہیں جس سے معاشروں کے اندر خوشگواریاں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں. اور اس کا وہ عمل ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک روٹین ورک نہیں ہوتا بلکہ احسن العمل ہوتا ہے، یعنی کہ خوبصورت ترین کام کرتا ہے یا اچھے انداز میں، بہترین انداز میں جو کام کیا جاتا ہے اس کو احسن العمل کہا جاتا ہے.
تو یہ جب 3 چیزیں کسی انسان میں پیدا ہوتی ہیں تو وہ صالحہ بن جاتا ہے۔ تو اس صالحہ بننے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اس کا فائدہ اس کی ذات کو سب سے زیادہ ہو رہا ہے، کیونکہ اس کی ذات میں وہ پوشیدہ صلاحیتیں ہیں، وہ باہر آ گئیں، وہ نمایاں ہو گئیں۔ اب اس سے وہ کیا کر رہا ہے، خود بھی حسنات پیدا اپنے لیے بھی پیدا کر رہا ہے، معاشرے کے لیے بھی پیدا کر رہا ہے، اور اس کا جو عمل ہے وہ بہترین عمل اللہ تعالیٰ اسے بیان کرتا ہے کہ یہ بہترین طور پر عمل کرتا ہے، یہ صالحہ ہو گیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ صالحہ بن کے ہم دنیا کے اندر جو ہے نہ ہی ہم جو ہلاکت کو روک سکتے ہیں، نہ ہی ہم اس کی زیادہ تعمیر و ترقی کر سکیں گے، اس کے لیے ہمیں ایک سٹیپ آگے جانا ہوگا۔ اگلا سٹیپ ہمارا کیا ہے اس میں کہ صالحہ کو مصلحہ بننا ہوگا۔ مصلحہ اس انسان کو کہا جاتا ہے کہ جو اپنی درستگی کرنے کے بعد دوسروں کے لیے بھی درستگی کا سامان پیدا کر دے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو فرق ہے بڑا بنیادی فرق ہے، اور بڑا ایک کہہ دیں کہ ایک ایسا فرق ہے جو ہمارے ہاں عام طور پر ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جی عادل بھائی، میں دوبارہ سلائڈ شیئر کرتا ہوں، آپ مجھے بتائیے گا کہ سلائڈ شیئر ہو رہی ہیں؟ جی اب ہو رہی ہے۔ اب ہو رہی ہے؟ چلیں، تھینک یو۔ تو بیسیکلی بات میں کر رہا تھا کہ صالحہ کہ جو صالحہ بننا ہے یہ ہمارا کہتے ہیں کہ زیادہ انفرادی عمل ہے، اور اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے لوگوں کو، لیکن اصل میں جو اگلا ہمارا کریکٹر ہے یا جو ہماری اگلی کریکٹرسٹکس ہم نے اڈاپٹ کرنی ہے وہ مصلحہ بننے کی ہے۔ ٹھیک ہے، مصلح وہ ہے کہ جس نے اپنے آپ کو بھی درست رکھنا ہے، اپنے اندر بھی، اپنے معاشرے کے اندر بھی حسنات بھی کرنی ہے، احسن عمل بھی کرنا ہے، لیکن اب اس کا اگلا فیز شروع ہو جائے گا کہ وہ دوسروں کی درستگی بھی کرنے کی طاقت رکھتا ہو، اس کی صلاحیت رکھتا ہو۔ تو جب ہم زیادہ سے زیادہ مصلحہ پیدا کرتے جائیں گے یا بنتے جائیں گے تو ہم اپنے معاشرے کو بھی اور دنیا کو بھی تباہی سے بچا سکنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے۔ اب جو اس میں جو کرنے کی چیز ہے، اب جو صالحہ ہوتا ہے وہ تو جیسے میں نے کہا کہ وہ ہمارا ایک انفرادی عمل ہوتا ہے، اور مصلحہ جو ہے وہ اجتماعی عمل کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اجتماعی عمل جو ہے اس کے لیے لازمی یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک جماعت بنائیں، ہم ایک تنظیم بنائیں، ہم ایک گروپ بنائیں، اور اس گروپ کے اندر پھر ظاہری بات ہے کہ ہمیں کوئی ایسا میکانزم ڈیولپ کرنا پڑتا ہے کہ جس سے اس گروپ کے اندر یا اس جماعت کے اندر، اس تنظیم کے اندر ہر انسان کو اس کا کردار، اس کا رول پتہ چل جائے، اس کی افادیت پتہ چل جائے، اور اس کو یہ پتہ چل جائے کہ میری کیا ذمہ داری مجھے دی گئی ہے، کیونکہ انفرادی طور پر ہم کبھی بھی پورے معاشرے کی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتے۔ انفرادی طور پر میں اپنی ذات کی، میں اپنے گھر کی اور اپنے گرد و نواح کے چند لوگوں کی ذمہ داری تو ضرور اٹھا سکتا ہوں، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کہا ہے کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، کہ تم وہ قوم ہو، وہ امت ہو جس کا اخراج کیا گیا لوگوں کی طرف، تاکہ لوگوں کو معروف کی طرف بلاؤ اور ایسے چیزوں سے روکو کہ جو معاشرے کے لیے غلط ہیں، جو منکر ہیں۔ تو وہ اس صورت میں ہوگا جب ہم کلیکٹیونیس کی طرف آئیں گے۔ تو جو جتنا بھی کام ہے دنیا کے اندر، معاشروں کے اندر تبدیلی لے کر آنے کا، تبدیلی پیدا کرنے کا، بہتری لے کر آنے کا، اس کے لیے ہمیں نظام کی ضرورت پڑتی ہے۔ بیسیکلی نظام کسی مخصوص مقصد کے حصول کے لیے جو میکانزم ہوتا ہے اس کو جو ڈیولپ کیا جاتا ہے، اس میکانزم کے اندر وہ صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ جو تمام مسائل اور چیلنجز کو اوور کم کر سکے، ان پہ غلبہ پا سکے۔ تو یہ جو میکانزم ہے اس کو ہم نظام کا نام دیتے ہیں۔ جیسے ہمارے گھر کا ایک نظام ہوتا ہے کہ گھر کے اندر اگر کوئی پرابلم آ گئی، اگر کوئی لائٹ کا مسئلہ ہو گیا، کوئی گیس کا مسئلہ ہو گیا، کوئی فرنیچر کا مسئلہ ہو گیا، پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے تاکہ ہمارے گھر کا نظام متاثر نہ ہو اور چلتا رہے۔ تو ایسا جو میکانزم ہے، یہ دنیا کے اندر جتنے بھی کام ہو رہے ہیں وہ انہی میکانزمز کے تھرو ہو رہے ہیں۔ یعنی دنیا میں آپ یہ دیکھیں گے کہ جتنی بھی تعمیر ہے، ترقی ہے، یا جتنے بھی مراحل دنیا کے اندر لوگ طے کرتے ہیں کامیابی کے، تو اس میں وہ میکانزم ضرور موجود ہوتا ہے، اور جہاں پہ میکانزم نہیں موجود ہوتا وہاں پہ ترقی نہیں ہو سکتی، وہاں پہ تعمیر نہیں پیدا ہو سکتی، وہاں پہ ہمیں نظر آئے گا کہ وہاں پہ ڈسٹربنس ہے، وہاں پہ کنفیوژن ہے، وہاں پہ لوگوں کو پریشانیاں ملتی ہیں۔ جیسے ہم اپنے ملک میں دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی پراپر نظام نہیں ہے تو لوگوں کو کام کروانے کے لیے کبھی سفارش دینی پڑتی ہے، کبھی رشوت دینی پڑتی ہے، کبھی
कोई चीज़ करनी पड़ती है, कभी कहीं से कोई मसला आ जाता है। लेकिन जिन मुल्कों में मैकेनिज़्म है या निज़ाम काम करता है, वहाँ पे आपको रिश्वत भी नहीं देनी पड़ती, सिफ़ारिशें भी नहीं करवानी पड़ती, कोई ताल्लुकात भी नहीं लड़ाने पड़ते और आपका काम आसानी से हो जाता है। तो ये एक हकीकत को हमने समझना है कि निज़ामों की जो अहमियत है और फ़ायदियत है वो ये है कि दुनिया में कोई भी काम बगैर मैकेनिज़्म यानी निज़ाम के मुमकिन नहीं है। यानी कि जिसको हम इज्तिमाई काम कहते हैं, जिससे मुआशरे बनते हैं, जिससे मुआशरे चलते हैं, जिससे दुनिया के अंदर तमीर पैदा होती है, वो सारे ही निज़ामों के तहत होते हैं। दुनिया में मोजज़ाती और तिलस्माती तौर पर नताइज का पैदा होना मुमकिन नहीं है। शायद मेरी ज़ात के अंदर कोई ऐसी चीज़ हो जाए कि मैंने एक काम की उतनी एफ़र्ट नहीं की, लेकिन उसका रिज़ल्ट ज़्यादा मिल जाए। वो उसके भी कोई ना कोई पैरामीटर्स होते हैं, लेकिन चलें हम उसको मोजज़ाती तसव्वुर कर लें वक़्ती तौर पर। लेकिन मुआशरे जो हैं वो मोजज़ाती और तिलस्माती तौर पर नहीं बनते। दुनिया के अंदर तमीर और तरक्की जो वो मोजज़ाती और तिलस्माती तौर पर नहीं पैदा होती। इन कवानीन को, इन फ़ॉर्मूलाज़ को हमने याद करना है, इनको समझ लेना है कि हमें निज़ाम की कितनी ज़रूरत है। और दुनिया में हर मकसद का हसूल वो बाकायदा निज़ाम के तहत ही मुमकिन है। यानी कि जो इज्तिमाई अमल है, जितनी भी चाहे वो सियासी हो, चाहे वो किसी भी बुनियाद पे हो, आप किसी भी किस्म का इज्तिमाई अमल करना चाहते हो, आपको उसके लिए कोई ना कोई मैकेनिज़्म जिसको हम निज़ाम कहते हैं, वो डेवलप करना पड़ेगा। तो ये वो निज़ाम की अहमियत है जो हमने समझनी है कि अब हम कलेक्टिव इज्तिमाई तौर पर अगर हम जुड़ रहे हैं, एक तंज़ीम के साथ अटैच हैं, एक जमात के साथ अटैच हैं, हम मेंबर बने हैं क्यूडब्ल्यूएस के साथ, तो अब हमने इसके अंदर वो निज़ाम भी पैदा करना है जो हमें हमारे मकासद तक लेके जा सके। ठीक है? तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम जो इसकी बेसिक्स हैं उनको भी समझें, क्योंकि हमारी जो बेसिक है वो किताबुल्लाह है। कुरान मजीद है, जिसको अल्लाह ताला ने वही किया है और अब हमने उस वही की रोशनी में देखना है कि हमारे लिए क्या हुक्म है, किस तरह से हमारे लिए हदायत हैं और अक़वाम की तमीर और तरक्की किन बुनियादों पे होती है। अल्लाह ताला की किताब इसके बारे में क्या फ़रमाती है, अल्लाह ताला खुद इस वही के अंदर हमें क्या इंस्ट्रक्शंस और क्या हदायत दे रहा है। तो उसके लिए आप देखेंगे कुरान पाक के अंदर जगह-जगह के ऊपर बारिश के ज़िक्र हो रहा है, खेती-बाड़ी का ज़िक्र हो रहा है, बागात का ज़िक्र हो रहा है, निज़ाम शमसी का, निज़ाम कमरी का ज़िक्र हो रहा है, नबातात का ज़िक्र है, हैवानात का ज़िक्र है, पहाड़ों का, समुंदरों का, कायनात के कुर्रों का ज़िक्र है। तो इतनी ज़्यादा चीज़ें बयान करने का अल्लाह ताला की इस किताब के अंदर या वही के अंदर क्या मकसद है कि अल्लाह ताला हमें ये बताता है कि खारजी दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ें चल रही हैं, मुनज़्ज़म तौर पर चल रही हैं, उसमें उनके पीछे एक ही चीज़ है कि वो एक ऐसे निज़ाम के तहत चल रही हैं, जिसको अल्लाह ताला ने तरतीब दिया और उसको ऐसे तरीके से तरतीब दिया कि उसमें कभी भी आप तसादुम नहीं देखेंगे। उसमें कभी भी आप कन्फ्यूजन नहीं देखेंगे, उसमें कभी भी आप तबाही का आंसर नहीं देखेंगे, बल्कि वो निज़ाम सिंक्रोनाइज़ वे में एक-दूसरे के साथ हम आहंग होके चल रहा है। तो दुनिया के अंदर भी ये चीज़ जिन लोगों ने समझी, जो अक़वाम ख़ारजी कायनात के निज़ामों को समझना शुरू कर देते हैं, वो लोग इन निज़ामों से फ़ायदा उठाना शुरू कर देते हैं। वो अल्लाह ताला के जो कुदरती वसाइल हैं, चाहे वो सूरज है, चाहे वो बारिश है, चाहे वो चाँद है, चाहे वो नबातात है, हैवानात हैं, जमादात हैं, पहाड़, समुंदर या कोई भी अल्लाह ताला के जो कुदरती वसाइल पैदा किए हैं दुनिया के अंदर, जो उन चीज़ों के सिस्टम्स को जो कौमें समझ जाती हैं, जो लोग समझ जाते हैं, वो लोग तमीर और तरक्की की राह पे गामज़न हो जाते हैं। आप ये देख सकते हैं अभी भी और माज़ी में जाके भी कि जिन इलाकों के अंदर तरक्की हुई है, तामीरात हुई हैं और ज़्यादा मतलब जो तामीरात से मुराद ये नहीं कि हमने घर बना दिए या महल बना दिए, बल्कि मुआशरों की तामीर हुई है और इंसानियत ने तरक्की की है, वो कौमें वो कौमें हैं जिन्होंने अल्लाह ताला के ख़ारजी कायनात के जो निज़ाम है, जो इंसानी दुनिया के जो निज़ाम है, उनके ऊपर ग्रिप हासिल की है। उनकी समझ है जिसे आज हम साइंस का इल्म कहते हैं। ये साइंस का इल्म तो हमारे यहाँ अभी इसको कहना शुरू किया गया, लेकिन ये बहुत पहले से मुरतब होता आ रहा है, बहुत पहले से इसमें पूरी दुनिया में लोगों ने काम किया है, चाइनीज़ ने भी, यूनानियों ने भी, अरबों ने भी, हर खित्ते के अफ़राद ने इसके अंदर अपनी इनपुट्स दी हैं, जो अल्लाह ताला के कवानीन को समझा और इस बात को समझा कि खारजी कायनात के निज़ामों को, इसके कवानीन को समझे बगैर हम मुआशरों की तमीर और मुआशरों की तरक्की नहीं कर सकते। वो इन अलूम के ऊपर पहले फ़ोकस करते हैं। इसके थ्रू वो क्या करते हैं, अपनी सलाहियतें बढ़ाते हैं और अपने अंदर वो ताकत पैदा करते हैं जिससे वो मुआशरों को और दुनिया को कंट्रोल करने की
ताकत हासिल कर लेते हैं। तो ये किताबुल्लाह मिलने से जो मुराद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर अल्लाह ताला ने सिर्फ़ एक वही चंद रसूमात या चंद इबादात के लिए ही अगर नबूवत देनी थी, तो फिर ये सारी बातें करने का कोई मकसद नहीं नज़र आता कुरान पाक के अंदर कि उसमें बारिश की, शम्स की, कम्र की, नजम की, कोकब की, इतनी चीज़ों की अल्लाह ताला बात करता आ रहा है। तो उसका मकसद सिर्फ़ ये है कि अल्लाह ताला ये दिखाना चाहता है अंबिया के थ्रू कि जो अक़वाम दुनिया में तमीर और तरक्की करना चाहते हैं, जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें ख़ारजी कायनात का इल्म हासिल करना होगा और उस इल्म को हासिल किए बगैर कोई भी कौम आगे नहीं बढ़ सकती। ये एक चीज़। अब जो दूसरी चीज़ कुरान पाक में आप पैरेलल चलती हुई देखेंगे, इन निज़ामों के साथ-साथ वो ये है कि अल्लाह ताला पुरानी अक़वाम की दास्तानें भी बयान करता आ रहा है। अल्लाह ताला जगह-जगह पे ये बताता आ रहा है, क्या तुमने कौम आद को नहीं देखा? क्या तुमने कौम समूद को नहीं देखा? क्या तुमने फ़िरौन को नहीं देखा? अल्लाह ताला माज़ी के किस्सों को बयान करता आ रहा है और कुरान पाक में अल्लाह ताला ये फ़रमाता है कि लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एतराज़ करते हैं, जी आप तो पुरानी किस्से कहानियाँ हमें बता रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि इन किस्सों में इबरत की निशानी है, लेकिन उन लोगों के लिए जो तदब्बुर करते हैं, जो अक्ल रखते हैं, जो गौर-व-फ़िक्र करते हैं, उनके लिए कौमों के अरूज-ओ-ज़वाल की दास्तानें हैं, उन किस्सों के अंदर जो अल्लाह ताला वही के ज़रिए कुरान में बयान कर रहा है। तो आप देखें कि कुरान पाक में ये जो चीज़ें इस तरह से मुंतशिर नज़र आती हैं, लेकिन आपस में वो बहुत रब्त के साथ चलती हैं। वो इंसानों के मुआशरों की तमीर और तरक्की की भी फ़ॉर्मूलेज़ हमें बताते हैं। वो अक़वाम के रुजो-ज़वाल की जो दास्तानें हैं, उनके भी फ़ॉर्मूलाज़ अल्लाह ताला हमें बताता आ रहा है कि कैसे आप लोग बेहतरीन अक़वाम पैदा करके या उम्मत बना के उरूज हासिल कर सकते हैं, कैसे इंसानियत को ज़वाल से निकाला जा सकता है। तो इसमें आप ये देखेंगे कि दुनिया के अंदर अल्लाह ताला कहता है जिस बस्ती के ऊपर अज़ाब नाज़िल होता है, उनमें ये नहीं कमी होती कि उनके यहाँ तामीरात कम है, उनके यहाँ तरक्की नहीं हुई या उनकी फसलें नहीं पैदा हो रही। सब कुछ हो रहा है, लेकिन उनके यहाँ मुआशरती बुराइयाँ पैदा हो जाती हैं। यानी उनमें वज़न कम करने की जो ख़ामी है वो पैदा हो जाती है या उनमें नाइंसाफ़ी पैदा हो जाती है। वो मुआशरे ज़ुल्म पे मबनी होते हैं। हालाँकि फ़िरौन के मुआशरे के अंदर भी बहुत दौलत थी, बहुत मादी वसाइल थे, लेकिन अल्लाह ताला क्या बताता है हमें उस फ़िरौनियत के दौर के बारे में कि फ़िरौन का दौर ऐसा था कि जिसमें इंसानियत पिस रही थी। इंसानों से उनके इख्तियारात और उनकी आज़ादी को सल्ब कर दिया गया था और लोगों को गुलाम बना के रखा जाता था, ताकि लोग वो करें जो कि फ़िरौन या उसके जो मशीरान एक पॉलिसी बनाते थे, सिर्फ़ वो करें और अपने इख्तियार और इरादे को मुकम्मल तौर पर छोड़ दें और इंसान को अल्लाह ताला ने सबसे जो बड़ी नेमत अता फ़रमाई है, वो इख्तियार और इरादे की आज़ादी है। और यहाँ तक वो आज़ादी है कि जैसे कुरान पाक में आता है कि अल्लाह ताला फ़रमाता है, जिसका जी चाहे वो ईमान ले आए और जिसका जी चाहे वो कुफ़्र करे, कि अल्लाह ताला मैं इसे कहता हूँ कि अल्लाह ताला खुद इतना बड़ा लिबरल है कि वो इंसानों को ये आज़ादी दे रहा है कि जिसका जी चाहे ईमान ले आए, जिसका जी चाहे वो कुफ़्र करे। तो कोई हुक्मरान कैसे किसी इंसान से उसकी मर्ज़ी के बगैर अपनी हाकमियत में उसको लेकर आ सकता है और अपनी पॉलिसीज़ के मुताबिक उससे कहे जी बस अब तुम अपना इख्तियार और इरादा और आज़ादी हमारे आगे सरेंडर कर दो। तो ये वो चीज़ है जो अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मुआशरती नाहमवारियाँ पैदा हो जाती हैं, कौमों पे ज़वाल आ जाता है। और अरूज या पाना है आपने तो मुआशरती मसाइल और चैलेंजेस का मुकाबला करें। अगर वो मुकाबला करेंगे, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम अज़ीज़े मिस्र के अंडर रह के भी काम कर रहे हैं, लेकिन उस अज़ीज़े मिस्र को जो कि शायद जिसे हम कुरान पाक की रोशनी में देखें तो अल्लाह ताला ने उसके ईमान का कहीं ज़िक्र नहीं किया। लेकिन उस अज़ीज़े मिस्र को भी जब लोगों की फ़िक्र थी, जब मुआशरे की फ़िक्र थी, तो उसको यूसुफ अलैहिस्सलाम अता फ़रमा दिए कि जी ये बंदा, ये हुक्मरान या ये जो बादशाह है, ये इंसानियत के फ़ायदे के लिए सोच रहा है, ये इंसानियत का दर्द रख रहा है, तो उसको भी यूसुफ अता फ़रमा दिया। फ़िरौन के महल के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम को भेज दिया, ऐसा ज़रिया पैदा किया कि वो वहाँ पे पलते हैं, बढ़ते हैं, परवरिश पाते हैं, सारी ज़िंदगी गुज़ारते हैं और फ़िरऔन जैसा बंदा जो कि दुनिया में हमें नज़र आता है कि एक सिंबल बन चुका है, लेकिन उसे भी अल्लाह ताला एक मौका फ़राहम करता है कि अपने मुआशरती रवैयों को सिर्फ़ बदल लो, तो तुम्हें ये बादशाहत भी बरकरार रहेगी, ये तुम्हारा अरूज भी चलता रहेगा। लेकिन अगर मुआशरती रवैयों को नहीं बदलोगे, तो ये सब कुछ तुम्हारे से छिन जाएगा जिसके ऊपर तुम इतराते आ रहे हो। तो ये वो अरूज और ज़वाल की दास्तानें हैं जो अल्लाह ताला कुरान पाक में रकम कर चुका है और ये जो फ़ॉर्मूला है वो बिल्कुल सिंपल है कि जिस कौम के पास जिस
जिस भी ग्रोह के पास, जिस भी जमात के पास मुआशरती मसाइल और चैलेंजेस का अमली हल मौजूद होगा, वो कौम या उम्मत जो है वो दुनिया को लीड कर सकती है। लेकिन वो अकवाम या लोग जो फ़कत बातें और बेअमली का मुज़ाहिरा करती है, वो ज़िल्लत और बर्बादियों का शिकार रहती है। तो दुनिया में जिन अकवाम पे भी अज़ाब या ज़वाल आया है, जैसे हमने बात की, कि उसकी सिर्फ़ वजह हमें नज़र आएगी मुआशरती नाहमवारियाँ। ऐसे अमाल और रसूमात को आम करना जिससे मुआशरे में बेमकसदियत रह जाए, बेरहरवी पैदा हो, नाहमवारियों को फ़रोग़ मिले और बेअमली को फ़रोग़ मिले। ठीक है? जैसे आज हम देख रहे हैं कि बेअमली क्या है जी, आप इन्फ्लुएंसर बन जाएँ, आप कोई ऐसा काम करेंगे जिससे दुनिया को तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, लेकिन आपको अपना कोई माली फ़ायदा उससे मिलना शुरू हो सकता है। तो आज लोगों में ये ट्रेंड कॉमन हो रहा है। तो ये हमें नज़र आ रही हैं चीज़ें कि ये जो मुआशरे हैं, ये अब ज़वाल का शिकार हो रहे हैं और होते जा रहे हैं। अगर हमने इससे निकलना है, तो हमें इसके जो बरअक्स है, बेमकसदियत का मुखालिफ या उसका ऑपोज़िट क्या है, कि हम लोगों को मकसदियत से आगाही करें। हम लोगों को बेराह रवी से बचाएँ। हम मुआशरे के अंदर जो नाहमवारियाँ हैं, उनको ख़त्म करें। जो बेअमली की ज़िंदगी लोग गुज़ारना चाहते हैं, नॉन प्रैक्टिकल होना चाहते हैं, हम उनको बताएँ कि आपको प्रैक्टिकल होना है। उसके लिए करना क्या है? उसके लिए हम जो खुद को रोल मॉडल बनाएँ और हम बताएँ लोगों को कि हमारी ज़िंदगियों के अंदर क्या मकासद हैं और हम उसके लिए क्या अमाल करते आ रहे हैं और किस किस्म के अमाल हमने सोचे हैं, या क्या कौन-सी काम हम करने जा रहे हैं, या कैसे प्रोजेक्ट्स हैं हमारे पास जिनसे लोगों को ना सिर्फ़ आपस में प्यार मोहब्बत से रहने का मौका मिले, बल्कि उनकी जो मुआशी, समाजी या मुआशरती नाहमवारियाँ हैं, वो भी ख़त्म होती जाएँ। और जो बेराह रवी है, जिसके ऊपर आज पूरी दुनिया गामज़न हो चुकी हुई है, उससे हम कैसे बच सकते हैं और इंसानी इक़दार को कैसे पॉज़िटिव साइड पे लेके जा सकते हैं, कि इंसान अपने ख़ानदान के साथ और ख़ानदानी इक़दार के साथ और इखलाकी इक़दार के साथ जुड़ के कैसे आगे तरक्की कर सकता है। हमें तरक्की के लिए या आगे बढ़ने के लिए इनमें से किसी चीज़ का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक? तो ये वो चीज़ फ़ॉर्मूले हैं जो अल्लाह ताला हमें कुरान पाक में शो करता है, दिखाता है और हमें ये बताता है कि अब अल्लाह ताला की वही के मुताबिक हम इस्लाम को बतौर दीन मुआशरे में कैसे नाफ़िज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा वो अमली काम है जिसके ऊपर हमारा पूरा फ़ोकस है क्यूडब्ल्यूएस का, और हम लोगों को इसके ऊपर एजुकेट कर रहे हैं। हम जितने तरबियती सेशन हो रहे हैं उसका मकसद ये है कि हम खुद भी एजुकेट हों और जितने लोग हैं वो भी एजुकेट हों, और हम मिल के बैठ के सोचें कि अब हमने सालिहा तो भी बनना है, सालिहात भी करनी है, और अब फिर हमने मुस्लिहा भी बनना है कि हमने कैसे लोगों की दुरुस्तगी की तरफ भी जाना है। लेकिन उसके लिए शर्त क्या है, कि सबसे पहले जो नबी रसूल करते थे कि इंसानों की ज़हन साज़ी और किरदार साज़ी की जाए, जिससे अफ़राद को ये इल्म दिया जाए कि ये जो पस्ती की ज़िंदगी है, ये जो ज़िल्लत की ज़िंदगी है, इससे निकल कर हम कैसे एक मुतवाज़न मुआशरे, जिसको अल्लाह ताला ज़ुल्मात से नूर की तरफ का सफ़र कहता है, पस्तियों से बुलंदी का सफ़र कहता है, हम कैसे ये कर सकते हैं? सबसे पहले हमें अपने अंदर भी और लोगों के अंदर भी ये शऊर बेदार करना है कि ये जो ज़िल्लतें हमें मिली हुई हैं, पूरी दुनिया के अंदर या चंद मखसूस मुआशरों में तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये चीज़ें हमें पूरी दुनिया में नज़र आएँगी कि इक़दार कम होती जा रही हैं और लालच, हवस और हिरस जो है वो बढ़ती जा रही है। तो इसको हमने लोगों के और अपने ज़हन में भी ये चीज़ें डालनी है। अपनी ज़हन साज़ी और लोगों की ज़हन साज़ी भी हमें करनी है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम सबसे पहले अपने किरदार को अपनी ज़हन साज़ी के मुताबिक पैदा करें। जिससे क्या होगा कि ऐसे मुतवाज़न मुआशरों के क़याम के लिए हमें ऐसे लोग मिल जाएँगे, ऐसे बाअमल और बाकिरदार लोग हम खुद बन जाएँगे, जो इस मकसद के लिए वो निज़ाम तश्कील देने की पोज़ीशन में आ जाएँगे। क्योंकि जो निज़ाम है, ये सिर्फ़ वो इंजीनियर बना सकता है जिसके तख़य्युल में भी वो चीज़ हो और जिसके पास उसका इल्म भी मौजूद हो। ठीक है? यानी कार बनाने का इल्म अगर मेरे पास मौजूद नहीं है, तो मैं कभी भी कार नहीं बना सकता। आप मैं हम जमात के तौर पे मिल के भी कार नहीं बना सकते। जब तक हमारे पास वो इल्म मौजूद नहीं होगा, वो सलाहियतें मौजूद नहीं होंगी। तो इसीलिए हम निज़ाम की बात तो बहुत करते हैं। आम तौर पर इस्लामी निज़ाम, इस्लामी मुआशरों की बात तो बहुत की जाती है। लेकिन जो हमारे अंदर एक कमी है, वो ये है कि हमने अपने आप को उस निज़ाम की तश्कील के लिए कितना तैयार किया है। मेरे अंदर या हमारे अंदर कौन-सी वो ख़ुसूसियात या वो सलाहियतें पैदा हो चुकी हुई हैं
کہ ہم خود بیٹھ کے اس نظام کو تشکیل دے سکیں، بجائے اس کے کہ ہم یہ کہیں جی وہ بندہ یا فلانا بندہ یا فلانی پارٹی ایک نظام دے دے اور ہم مل کے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہتے ہیں۔ تو یہ وہ بات ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان سے کی تھی کہ جاؤ موسیٰ تم اور تمہارا خدا جا کے لڑو، اور جب تمہیں کچھ مل جائے گا تو ہم بھی آ جائیں گے۔ تو بیسیکلی یہ وہ چیلنج ہے جو ہم نے عبور کرنا ہے، کہ ہم نے اپنی ذات کی تشکیل نو کرنی ہے، ہم نے اپنی ذات کی تشکیل کرنی ہے، وہ باعمل اور با کردار فرد بننا ہے جو ان ساری چیزوں کو سمجھے، اور ان ساری چیزوں کے مطابق پھر ہم مل کے بیٹھ کے ان نظاموں کو تشکیل دینے کی پوزیشن میں ہیں، کیونکہ ہم ہی اس پہ سب سے پہلے عمل کرنے والے ہوں گے۔ ایک مسلم ہی مسلم معاشرے میں سب سے پہلے عمل کرنے والا انسان بنتا ہے، اور پھر دوسرے لوگ اس کو دیکھ کے وہ عمل کرنے کی پوزیشن میں آتے ہیں۔ تو یہی وہ چیلنج تھا جو انبیاء کرام کو بھی آیا، کہ ایسے افراد اور جماعت کی تیاری کی جائے کہ جو اس نظام کو سمجھیں بھی، مروجہ نظاموں کو بھی سمجھیں، اور اس نظام کے مطابق جو ہمارے ذہن میں اب پیدا ہو چکا ہے ہم اپنی کردار سازی بھی کریں، اپنے لیے جو ہم نے فطرتی وسائل ہیں، قدرتی وسائل ہیں، جن کو ہم نے اوپر دیکھا ہے کہ جو ہمارے پاس یہ پاور آنی چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ ہم نے سائنسی علوم کے اندر کیسے آگے بڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سائنسی علوم تو میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو علوم پیدا کی ہیں، جو ہمارے آگے نشانیاں پیش کی ہیں قرآن پاک کے ذریعے سے بھی اور ہماری عقل کے ذریعے سے بھی، ہم نے ان سے کیسے فائدہ اٹھاتے ہوئے آگے بڑھنا ہے۔ تو یہ وہ ہمارے لیے بھی چیلنج ہے، انبیاء کرام کے لیے بھی یہی چیلنج تھا کہ ایسے افراد اور جماعت تیار کی جائے جس کے اندر یہ صلاحیت ہو، اور یہ جو فرد بننا ہے یہ میں یا کوئی بھی انسان کسی کو نہیں بنا سکتا، ہم نے یہ خود اپنے اندر یہ سوچ پیدا کی، ہم قرآن کے ساتھ جڑ گئے، اب ہم نے اپنے اندر خود یہ سوچ پیدا کرنی ہے جی میں نے اس نظام کو تشکیل دینے کے لیے ایک ایسا یونٹ بننا ہے کہ جو اس نظام کے اندر خود فٹ بھی ہے، اور خود اسے پتا بھی ہو کہ میں نے نظام کے اندر کون سی ان پٹس دینی ہے اور کیسے اس کو کرنا ہے، تاکہ ہم سب وہ باعمل اور با کردار فرد بن سکیں کہ جو یہ ثابت کر سکیں جی جو ہمارے ایمان کا تقاضا تھا ہم نے اس کو اپنے اعمال صالحہ سے ثابت کر دیا۔ ٹھیک ہے، تو اعمال صالحہ وہ ہماری انفرادی عمل ہے، اور پھر مصلحہ بن کے جو ہم نے کام کرنا ہے وہ ہمارا اصل میں اجتماعی عمل ہوگا۔ تو یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی کہ ہم نے انفرادیت کو بھی قائم کرنا ہے اور اجتماعیت میں اس کو کنورٹ کرنا ہے۔ تو اسلامی معاشرہ یعنی قرآنی تعلیمات پہ مبنی معاشرہ بنانے کے لیے ایک مسلم اور مومن پہلے خود صالحہ بنتا ہے اور پھر مصلحہ کا کردار ادا کرتا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں خود تو معاشرے کے لیے نان پروڈکٹیو ہوں، میں خود تو معاشرے میں کوئی بھی سٹیٹس نہ رکھتا ہوں، یا کوئی بھی میرا کوئی مرتبہ نہ ہو، یا میری کوئی بھی پہچان نہ ہو، مرتبہ بھی شاید نہ ہو، میری معاشرے میں پہچان نہ ہو، اور میں لوگوں کو یہ بتاؤں کہ میرے پاس وہ چیز ہے جو کسی کے پاس نہیں، تو کوئی بھی ایسی باتوں کو نہیں سنتا۔ جب تک ہماری معاشرے کے اندر ایک پہچان نہیں ہوگی، جب تک ہمارا کردار ہمارے قول کے ساتھ جڑے گا نہیں، تب تک کسی کو بھی ہماری بات کے اوپر یقین نہیں آئے گا، اور تب تک ہم مصلحہ کا کردار ادا نہیں کر سکیں گے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے مصلحہ بننا ہے، مصلحہ کا کردار ادا کرنا ہے، اور لوگوں کو اور خود بھی اس عذاب سے بچنا ہے اور لوگوں کو بھی اس عذاب یا اس ہلاکت سے بچانا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے قوانین کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ عذاب بھی کوئی باہر سے نہیں آتا، جیسے خوشحالی کا ایک فارمولا ہے اسی طرح عذاب کا ایک فارمولا ہے جو بار بار ہمیں پتہ ہے قرآن پاک میں آ رہا ہے کہ جو غلط کام کرے گا اس کے غلط نتائج بھگتے گا، جو صحیح کام کرے گا وہ اس کے صحیح اعمال کو دیکھے، صحیح جزا کو دیکھے گا، صحیح نتائج کو دیکھے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ سمپل فارمولاز ہے۔ اب کرنے کا کام یہ کہ اب ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم نے جس نظام کو بنانا ہے اس نظام کے لیے ہم کتنا تیار ہیں۔ یہ باتیں بار بار ریپیٹ ہو رہی ہیں، لیکن یہ باتیں کرنے کا مقصد یہ کہ اب ہم تھوڑا ڈیپتھ میں جانا شروع ہوں گے۔ تو آج یہ ہمارا پہلا سیشن تھا اس سلسلے میں کہ کتاب اللہ کا علم کائنات کے ساتھ ہمیں کیسے جوڑتا ہے، اور کائنات کے ذریعے ہمیں کیسے بتاتا ہے، کائناتی علم کے ذریعے ہمیں کیسے بتاتا ہے کہ دنیا کی جو عروج اور زوال کی داستانیں ہیں وہ کیسے لکھی جاتی ہیں، اور کیسے اگر آج ہم زوال کا شکار ہیں تو ہم نے عروج کیسے حاصل کرنا ہے۔ تو یہ وہ پہلی چیز ہے جو ہم نے اپنے اندر اب پیدا کرنی ہے کہ ہم نے لوگوں کو اگر یہ بتانا ہے تو اس کے لیے ہمیں خود ایک چلتا پھرتا رول ماڈل بننا ہوگا قرآنی اقدار کے مطابق، اور وہ کون سی اقدار ہوں گی
وہ کون سے تقاضے ہوں گے، اب ہم ان کو ڈیپتھ میں جا کے ہر سیشن کے اندر اس کو سمجھیں گے۔ اور اس سلسلے میں اب جیسے ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ ہم ایکسپرٹس کو بھی آن بورڈ کرنے جا رہے ہیں، اور ہم اس کے لیے ایک نیا پروگرام بھی لے کر آنے والے ہیں، جس میں عادل بھائی سے ریکویسٹ کروں گا وہ تھوڑا سا تعارف بھی پیش کریں، کیونکہ اب ہم اسی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں کہ جس میں ہم چیزوں کو ڈیپتھ میں جا کے سمجھیں گے بھی۔ قرآن پاک کی جو الفاظ ہیں، قرآن پاک کے جو الفاظ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک عکس بندی کی ہوئی ہے معاشرے کی اور انسانوں کی، اس کو ہمارے لیے سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ جب تک ہم اس کو نہیں سمجھیں گے تو ہمارے لیے مکمل کلیئرٹی آف مائنڈ کے ساتھ، ذہنی اطمینان کے ساتھ، قلبی سکون کے ساتھ آگے بڑھنے میں رکاوٹیں کھڑی رہیں گی، کیونکہ جب تک ذہن اور قلب کا آپس میں جڑیں گے نہیں، ہم آہنگ نہیں ہوں گے، تو ہمیں بھی یہ کنفیوژن رہے گی کہ کہیں میں غلط تو نہیں کر رہا، کہیں ہم کسی غلط مقصد کا شکار تو نہیں ہو رہے، کسی غلط چیز کا شکار تو نہیں ہو رہے۔ تو ذہنی سکون اور قلبی اطمینان کا حاصل کرنا یہ بڑا ضروری ہے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی حاصل کیا تھا، جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جانور لو اور ان کو ذبح کرو، تو ان کو پھر پکارو گے تو وہ تمہارے پاس بھاگتے ہوئے آ جائیں گے۔ اس سے کیا مفہوم ہے یہ ہم الگ سے ڈسکس کریں گے آنے والے سیشنز میں بھی، لیکن بتانے کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ کیا تمہیں ایمان نہیں ہے اس چیز پہ؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے ایمان ہے، لیکن میں اطمینان قلب چاہتا ہوں، تاکہ مجھے پتہ چل جائے، میرا دل اس پہ راضی ہو جائے کہ واقعی ایسا ہو سکتا ہے۔ تو یہ وہ اطمینان قلب جو ہے یہ ہمیں بھی حاصل ہوگا، تو ہم اب دیکھیں گے کہ کم اور مختصر ترین وقت میں بہت جلدی ایڈوانسمنٹ کر سکتے ہیں، بہت جلدی آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو آج کے سیشن کو میں یہیں ختم کرنا چاہوں گا، تاکہ ہماری بات زیادہ لمبی بھی نہ ہو، کیونکہ پھر بہت لمبی بات ہو جاتی ہے تو وہ بھی زیادہ پھر تھکاوٹ کا باعث بنتی ہے، اور وہ پورا میسج بھی شاید اس طرح کنوے نہیں ہو پاتا۔ تو میں عادل بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ عادل بھائی بھی ہمیں تھوڑا سا بتائیں فیوچر کے حوالے سے بھی، تاکہ تھوڑا سا ہمارے سامنے